अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलें अपनी डायरी का सफ़र जारी रखते हैं। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं ग्राउंड में जैवलिन की प्रैक्टिस कर रहा था और एक नेज़ा गिराने के बाद जैसे ही दूसरा नेज़ा उछाला तो वो लड़का भागता हुआ पहले जैवलिन को उठाने के लिए लपका। जो ही मेरी नज़र लड़के पर पड़ी, मैं ज़ोर से चिल्लाया मगर बेसुध। दूसरा नेज़ा जो हवा में था वो सीधा आकर उस लड़के के पेट में घुस गया और मसाने को चीरता हुआ आगे निकल गया और वो लड़का ज़मीन पर ढेर हो गया। मेरे अवसान खता हो गए और मैं बहुत परेशान हो गया। और लड़कों ने जब वो हादसा देखा तो वो दौड़ते हुए आए और उन्होंने मुझे भी संभाला और उस लड़के को भी संभाला और उसे उठाकर फौरन डिस्पेंसरी में ले गए। जब हम डिस्पेंसरी पहुंचे तो डिस्पेंसरी वालों ने कहा कि इसे फौरन अस्पताल ले जाओ। वहाँ पर पीटी मास्टर थे, वो कहने लगे ये पुलिस केस है, पहले पुलिस आएगी फिर इसे ले जाना। लेकिन लड़कों ने किसी की ना सुनी और वो उसे उठाकर अस्पताल ले गए। लड़कों ने मुझे कहा कि तुम इधर ही ठहरो और हेड मास्टर साहब को इतला कर दो। मैंने एक लड़के को हेड मास्टर साहब के घर में भेजा और वो उन्हें बुलाकर ले आया। फिर मैंने सारा माजरा उनको सुनाया। चूँकि पीटी मास्टर लड़कों के ख़िलाफ़ थे और वो चाहते थे कि पुलिस केस हो, लेकिन हेड मास्टर ने कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं हॉस्पिटल से होके आता हूँ, मैं सब संभाल लूँगा। खैर मैं तो था ही बहुत परेशान। बाहर कैफ मैं स्कूल में ही बैठा रहा। हेड मास्टर साहब अस्पताल गए और लड़के को मिल के आए। आकर मुझसे कहा फिक्र न करो, सब मामला ठीक हो गया है। लड़के के वालिद से मेरी बात हो गई है, वो इसको एक हादसे की शक्ल में तस्लीम कर चुके हैं। फिर उस लड़के का इलाज अस्पताल में 6 माह तक होता रहा, मगर मैंने अस्पताल का चक्कर नहीं लगाया था। वो लड़का रेलवे स्टेशन के मास्टर का लड़का था। खैर जब वो घर आ गया तो लड़के के वालिद उसे साथ लेकर मेरे पास हॉस्टल में आए और मिलकर कहने लगे अफसोस है कि तुम अस्पताल नहीं आए। मैंने कहा मैं डर गया था। कहने लगे हादसे हो जाते हैं, तुमने जानबूझकर थोड़ा मारा था, ये तकलीफ उसकी किस्मत में लिखी थी। खैर वक्त गुजरता जा रहा था। चलें एक वाकया मज़े का आपको और सुनाऊं। एक दिन हमारे 2 टीचर जो हमारे साथ बोर्डिंग में रहते थे सियालकोट गए और फिल्म देख कर आए। तो हम सब बैठे हुए थे। हमने पूछा कि कल आप सियालकोट गए थे? कहने लगे हाँ यार, कल हमने फिल्म देखी जिसका बहुत मज़ा आया। हमने पूछा कौन सी? कहने लगे लाखों में एक देखने वाली फिल्म है, तुम लोग जरूर देखो। फिर हमने प्रोग्राम बनाया इतवार का। हम 4-5 लड़के ट्रेन पे बैठ के चले गए आखिरी शो पे, जो रात को लगभग 1-1:30 बजे खत्म होता था। जब हम टिकटें लेकर सिनेमा में अंदर गए, वहाँ लकड़ी के बेंच थे और उनमें खटमल बहुत थे। थोड़ी देर बैठने के बाद खटमलों की फौज मोर्चों से निकलकर हमलावर हुई। तो फिर क्या था, हमारे हाथों में हरकत शुरू हो गई, हाथ खारिश में मसरूफ हो गए और हम फिल्म में मशगूल हो गए। वो जो 2.5-3 घंटे थे, खटमल हमारा किलो खून चूस कर ले गए। 3 बजे रेलगाड़ी स्टेशन पर आनी थी। हम निशात सिनेमा से निकलकर स्टेशन की तरफ
लपके वहां बेंचों पर बैठकर गाड़ी का इंतजार कर रहे थे कि खटमलों की यलगार हो गई। सर्दी बहुत थी, रहती कसर स्टेशन वाले खटमलों ने निकाल ली। वो पता नहीं कब के भूखे थे या उनकी सुरंजें बड़ी थीं और सर्दी बहुत थी। हम एक स्वेटर के साथ आए थे। मस्तपुर का एक लड़का था, नाम शायद लतीफ था, उसके पास खेस था। फिर हम उसके खेस में चूजों की तरह इकट्ठे होकर बैठ गए। इतने में चाय वाले की आवाज आई जो मेरी समझ में नहीं आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे कह रहा हो उजागरम उजागरम। बाद में पता चला कि वो कह रहा है चाय गरम। उसको बुलाकर एक एक गिलास चाय का लेकर जिस्म को गरमाने की नाकाम कोशिश करते रहे। खुदा खुदा करके ट्रेन के हिनहनाने की आवाज आई तो दूसरे ही मिनट में वो स्टेशन पर पहुंचकर पसीना पूंछ रही थी। रेलगाड़ी पसीना से शराबोर थी। हाँफते हाँफते उसने कहा, होशियार, खबरदार, कमरा कस लो, फराकी मारो ते चढ़ जाओ। मैं भागने को तैयार हूँ। फिर क्या था, सब भागकर रेल के अंदर सवार हो गए। गाड़ी ने कहा बैठ गए। नासा विचों धुआं निकाला, लंबा सांस लिया और भागना शुरू किया। पहले तो मटक मटक कर कुछ दूर तक सीटियां मारती रही, फिर फराटे भरने लगी। अंधेरे मुंह शहर से निकल रही थी। शहर सुनसान था। एक नाला का पुल क्रॉस किया और वार्निंग विसल दी और अंधेरी रात में ब्लैक मोम्बा की तरह लौटने लगी। हम लड़के खुशगपियों और फिल्म पर तजिया करने में मसरूफ गुफ्तगू थे कि सीटी बजी और अल्लड़ स्टेशन का बोर्ड नजर आया। थोड़ी सांस लेकर रेलगाड़ी फिर नखरे करती हुई, कलाबे मारती हुई आगे बढ़ रही थी। इतने में उफक की रोशनी दुल्हन की मेहंदी वाली रंगत लेकर निकली तो थोड़ी देर बाद सूरज देवता आंखें मलता हुआ, अंगड़ाई लेता हुआ नमूदार हुआ। फसलों की हरियाली, हर तरफ सब्जा ही सब्जा फैला हुआ था, जैसे सब्जे का बिछौना हो। हर शय मुनव्वर हो चुकी थी। फाटक से गुजरते ही अचानक जो रेलगाड़ी ने फुनकारते हुए मुसाफिरों को मतला किया, क्या देखते हैं सामने चुंडा स्टेशन का बोर्ड था। हमें जल्दी थी क्योंकि स्कूल भी जाना था। हम सब जल्दी जल्दी अपने आप को समेट कर दरवाजे में आ गए। यूं ही गाड़ी सुस्त हुई, हम छलांगे मारते हुए बोर्डिंग की तरफ भाग गए। 1.5 किलोमीटर सफर था हॉस्टल का। पहुंचते ही मुंह हाथ धोया और किचन की तरफ लपके। बावर्ची ताजे ताजे कुलचे लगा रहा था। हम सब ने जल्दी से नाश्ता तनावल किया, बैग उठाए और स्कूल की तरफ भागे। हम वक्त पर स्कूल पहुंच गए। दूसरा पीरियड इंग्लिश का था। हमें हेडमास्टर साहब की तरफ से इतला मिली कि वो मसरूफ हैं। फिर क्या था, लड़के आजाद। एक लड़का नाम सलीम जो चिविंडा की क्रिकेट टीम का कप्तान भी था, उठकर सब लड़कों को मुखातब करके कहा, ए पेंडुओ, तुम में कोई है जो मेरे साथ बाजू पकड़े। एक लड़का नवाज लहरिया था। मैंने उसकी तरफ देखा और कहा कि चैलेंज कबूल करो। कहने लगा, मुझे नहीं आता। मैंने कहा, सनाउल्लाह को निकालो। खैर, सनाउल्लाह खड़ा हुआ, मुकाबले वाले बेंच पर जाकर मुकाबला शुरू किया और सलीम जीत गया। नारेबाजी शुरू हो गई। मैंने नवाज से कहा कि इसको कहो मुझसे मुकाबला करे। नवाज को मेरे बारे में इल्म नहीं था। वो मुझे इस मुकाबला के काबिल नहीं समझ रहा था। मैं खड़ा हो गया और सलीम को चैलेंज किया। वो तैयार हो गया। मैंने उसे हिलने नहीं दिया और मैंने देखा कि वो कुछ भी नहीं था। बाहर कैफ मैं जीत गया। फिर नारे इनकी तरफ से शुरू हो गए। एक लड़का चिविंडा का था, उसका नाम अमीन था। उसने जोश में आकर कहा, आओ मेरे साथ अंगूठा पकड़ो। मैंने उसे भी पसपा कर दिया। फिर क्या था, उनका गरूर मिट्टी में मिल गया। फिर कहने लगे, कबड्डी का मैच रख लो। हमने कहा,
منظور دن اتوار کا مقرر ہوا مگر وہ میدان میں نہیں آئے، لیکن اس کے بعد پینڈو کہنا بھول گئے۔ میں نے جب کرکٹ ٹیم میں شمولیت کی تو یہی سلیم ٹیم کیپٹن تھا۔ کرکٹ کا حال تو میں بتا ہی چکا ہوں۔ ہاسٹل میں ایک لڑکا عباس علی شاہ نارسنگ کا ہوتا تھا، بڑا ہوشیار۔ ہمارا سکول ڈسٹرکٹ بورڈ کا تھا، اسلامیہ سکول پرائیویٹ کھلا تھا، جس کے ساتھ ہمارا والی بال کا میچ اکثر ہوتا تھا۔ ان کے دو لڑکے تھے، سلطان اور لبا بوسٹر ہوتا تھا۔ سلطان گڈگور سے ارشاد صاحب کا بھائی تھا۔ ان کا ایک خانسامہ نذیر نائی ہوتا تھا۔ بعد میں نذیر نائی کی ہمارے گاؤں میں قاضی نائی کی بیٹی کے ساتھ شادی ہو گئی اور وہ ہمارے گاؤں میں شفٹ ہو گیا، جس کی وجہ سے اس نے ہمارا خوب ساتھ دیا۔ اب وہ دنیا فانی سے رحلت فرما چکا ہے، ہمیں بہت دکھ ہے اس کا۔ میں سمجھتا ہوں ایسے لوگ مشکل سے پیدا ہوتے ہیں۔ ہاں، تو میں اسلامیہ اسکول کی مخالفت کے بارے میں بتا رہا تھا کہ ہماری آپس میں مخالفت چل رہی تھی۔ ہمارے ہیڈ ماسٹر صاحب، جن کو طور صاحب کہتے تھے، کہنے لگے کہ کوئی ہتھیار وغیرہ آپ لوگوں کے پاس ہیں؟ میں نے پوچھا کہ وہ کس لیے؟ کہنے لگے اسلامیہ اسکول کے ساتھ جھگڑا ہو گیا تو خالی ہاتھ کیا کرو گے؟ مجھے کہنے لگے جتنے لڑکے بورڈنگ میں ہیں ان کو چاقو خرید کے دو۔ میں سیالکوٹ گیا، میرے ساتھ عباس علی شاہ، ہم دونوں کافی بڑے بڑے چاقو خرید کر لائے اور لڑکوں کو تقسیم کر دیے۔ پیسے تو طور صاحب نے ہی دیے تھے۔ اب یہ چاقو سما نہیں رہے تھے۔ ایک دن اسلامیہ اسکول کے لڑکے ہمارے بورڈنگ کی گراؤنڈ میں سے گزر رہے تھے، ویسے تو روزانہ ہی گزرتے تھے۔ اس دن میں نے لڑکوں کو کہا فلاں لڑکے کو پکڑ کے اندر لاؤ تاکہ ان کو ڈرایا جائے۔ بشیر اور نذیر دونوں اس کو پکڑ کر بیرک میں لے آئے۔ میں نے چاقو نکالا اور اس کا بازو پکڑا اور چاقو جب کھولا اور کہا کہ تم لوگ اس طرف آئے تو ہاتھ کاٹ دیں گے، اور ساتھ ہی میں نے چاقو اس کے بازو کی طرف کیا تو وہ ڈر گیا اور اس نے جھٹکے سے بازو چھڑاتے ہوئے کھینچا تو چاقو اس کی کلائی میں لگ گیا، خون کا فوارہ چھوٹا۔ میں نے فوراً زخم پر ہاتھ رکھ کر خون کو بند کرنے کی کوشش کی۔ پھر لڑکوں کو کہا فوراً کپڑا جلا کے اس کی راکھ لے کر آؤ۔ بس پھر وہ راکھ اس کے زخم پر خوب لگا کے اوپر پٹی باندھ دی۔ وہ زارو کتار رو رہا تھا۔ پھر اس کو تسلی وغیرہ دی، پانی شانی پلایا اور وہ چپ ہو گیا۔ اس لڑکے کا نام پوچھا تو کہتا ہے شیر محمد۔ میں نے کہا پھر کیوں روتے ہو؟ خیر ہاسٹل میں سب لڑکوں نے مجھے لیڈر بنایا ہوا تھا، تو کوئی کام بھی وہ کرتے تھے تو مجھ سے مشورہ کرتے تھے۔ دو لڑکے پڑھتے پڑھتے اور گھومتے ہوئے کماد کی فصلوں کی طرف چلے گئے۔ رات کو انہوں نے مجھے بتایا کہ گنے لائیں گے۔ نذیر کہنے لگا فلاں کماد کی پلانج ہوئی ہے اور موٹے موٹے گنے ہیں۔ خیر 9 بجے رات کو سپرڈنٹ کا راؤنڈ ہوتا تھا۔ اس کے بعد ہم اٹھے، 4 لڑکے تھے وہاں کماد کے پاس جب گئے تو ایک آدمی رضائی اوڑھ کر سویا ہوا تھا۔ میں نے کہا تم لوگ کماد کاٹو اور میں اس کی چارپائی پہ کھڑا ہوتا ہوں۔ ہم نے ایسا ہی کیا اور جب وہ گنے اٹھا کر نکلے تو میں نے دیکھ لیا۔ جب وہ کافی دور چلے گئے تو پھر میں بھی ان سے جا ملا۔ کماد کے آگ توڑ کر تالاب میں پھینک دیے اور گنے لے کر ہاسٹل میں آ گئے۔ ہال میں چادریں بچھائیں اور چاروں طرف بیٹھ گئے۔ جو 2 ٹیچر تھے ان کو بھی شریک کر لیا۔ رات بھر گنے چوستے رہے، بعد میں چھلکے اٹھا کر چھت پہ بچھا دیے۔ وہ جب سوکھ جاتے تو بعد میں باورچی کو دے دیتے۔ ایک چوکیدار بھی ہوتا تھا، سب ہمارے ساتھی ہوتے تھے۔ وقت خیر و عافیت سے گزر گیا۔ ویکینڈ سب لڑکے گھروں کو چلے جاتے۔ واپسی پر کوئی گھی، کوئی دال بنوا کر، کوئی گجریلا بنوا کر لاتا تھا۔ میں اکثر گاجر کا حلوہ لے کے آتا اور آتے ہی سب کو تھوڑا تھوڑا کھلا دیتا، یعنی بانٹ دیتا۔ اتوار شام جب واپس ہاسٹل میں آئے
تو میں گاجر کا حلوہ لایا تھا اور کوڑلی ٹڈیاں دی کا لڑکا دال بنوا کر لایا تھا۔ میں نے تو سب کو کھلا کے ڈبہ خالی کر کے رکھ دیا۔ چند روز گزرنے کے بعد علی بہادر میرے پاس آیا۔ یہ لڑکا لسو چک کا تھا۔ کہنے لگا کہ کوٹلی والا لڑکا دال بنوا کے لایا ہے مگر اس نے کسی کو نہیں چکھائی اور چوری چوری خود کھاتا ہے۔ وہ باہر گیا تو میں نے علی بہادر کو کہا کہ ڈبہ نکالو اور دال سب میں بانٹ دو اور خالی ڈبہ الماری میں رکھ دینا۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاسٹل میں سپرڈنٹ کا بھانجا بھی ہوتا تھا جو اس لڑکے کا نیبر تھا۔ علی بہادر کی اس سے نہیں بنتی تھی۔ اس کا نام عبدالخالق تھا۔ چونکہ علی بہادر کی اس کے ساتھ بنتی نہیں تھی اور اس نے اس کو دال بھی نہ دی۔ دوسرے دن وہ لڑکا جس کی دال تھی میرے پاس آیا، کہنے لگا میرا پین چوری ہو گیا ہے۔ میں نے کہا کسی پر شک ہے؟ کہنے لگا عبدالخالق پر۔ میں نے کہا رپورٹ کرو سپرڈنٹ کو۔ ہم اپنا کارنامہ تو بھول گئے تھے۔ جب اس نے شام کو سپرڈنٹ کو جا کر بتایا کہ عبدالخالق نے میرا پین چرایا ہے، اس نے عبدالخالق کو بلایا اور تفتیش کی تو عبدالخالق نے کہا مجھے تو پین کا علم نہیں، البتہ جنہوں نے دال چرائی ہے انہوں نے لیا ہوگا۔ پھر کیا تھا؟ بٹی صاحب تھے بڑے غصے والے، ایسے ہی لگتا تھا جیسے پن نکلا گرنیٹ۔ پھر کیا تھا؟ سپرڈنٹ نے مجھے اور علی بہادر کو اپنے کوارٹر میں بلایا۔ پیغام سنتے ہی ہمارے پسینے چھوٹ گئے اور اوسان خطا ہو گئے۔ اس پن نکلے گرنیٹ نے ہماری کیا درگت بنائی وہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں۔ اب اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، ہمسایوں کا خیال رکھیں، ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ خدا حافظ۔